उसैर बिन जाबिर ने बयान किया कि कूफा में एक मुहद्दिस थे जो हमारे सामने अहादीस बयान करते थे। जब वो अहादीसे बयान करके पारे होते तो लोग मुंतशिर हो जाते, मगर चंद आदमी अपनी जगह पर बैठे रहते और इनमें एक ऐसा शख्स भी था जो बड़ी अजीब व गरीब बातें करता था। वैसी बातें मुझको किसी ज़बान से सुनने का मौका नहीं मिला था, चुनांचा मैं इसके पास भी जाकर बैठ जाया करता था। एक दिन मैंने इस शख्स को इसकी जगह पर नहीं पाया तो अपने साथियों से पूछा कि क्या तुम में कोई शख्स इस आदमी को भी जानता है जो यहाँ हमारे पास बैठा करता था और बड़ी अजीब व गरीब बातें किया करता था। एक शख्स बोला कि हाँ, मैं इस आदमी को जानता हूँ। मैंने कहा क्या तुम मुझे इसके घर ले जा सकते हो? लिहाजा मैं इस शख्स के साथ हुआ और इस शख्स के हुजरे पर पहुंचकर दरवाज़ा खटखटाया। वो बाहर निकला तो मैंने पूछा कि मेरे भाई, हमारे दरमियान मौजूद रहने से किस चीज़ ने तुम्हें बाज रखा है? इसने जवाब दिया, और यानियत ने, यानी मेरे पास इतने कपड़े नहीं है जिससे मैं अपने जिस्म और सतर को पूरी तरह छुपाए रखूं, और इसी वजह से तुम लोगों के दरमियान आने से बच रहा हूँ। लिहाजा मैंने अपनी चादर उस आदमी को दे दी और कहा कि इसे ले लो और ये चादर ओढ़ लो। वो शख्स कौन था? अस्हाबे रसूल से इसका क्या ताल्लुक़ था? और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आदमी के मुतालिक ऐसा क्या फरमा दिया था कि सहाबा इसकी तलाश करने लगे थे। इस वीडियो में हम इन हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे। अस्हाबे रसूल की शख्सियत इस्लाम में निहायत बुलंदर और मुनफरिद हैसियत रखती है, जिन्होंने दीन के खातिर कुर्बानियाँ दी और अल्लाह और इसके रसूल की मोहब्बत में अज़ियत उठाकर इस्लाम की सरबुलंदी के खातिर अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी। ये वो लोग थे जिन्होंने नबी की सोहबत पाई और आपके साथ ज़िंदगी बसर की, जिहाद किया, हिजरत की, यहाँ तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में इस दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन इन असहाब में एक शख्स ऐसा भी है जिन्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ और सोहबत नसीब ना हो सका। इसके बावजूद वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अकीदत में दीगर असहाब से कुछ कम ना था, और ख़ुद नबी ने इस शख्स की इतनी फजीलत बयान की कि सहाबा कराम को इन पर रश्क आ गया। इस अजीम मकाम व मंजिलत पर पाइस शख्स का नाम अवैस बिन आमिर करनी था, जिनका ताल्लुक़ यमन के करन कबीले से था। आपने नबी का दौर पाया था और इस ज़माने में मौजूद थे। इस्लाम जब यमन की सरज़मीन तक पहुंचा तो अवैस करनी ने इस सच्चे दीन को कबूल कर लिया। उलमा व मुहद्दिसीन ने अवैस करनी को ताबीन में शुमार किया है और तमाम ताबीन का इमाम और सरदार करार दिया है। इमाम हाकिम ने एक हदीस नकल की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास यमन के खलीफ कबाइल के साथ अवैस बिन आमिर आएगा। इसका ताल्लुक़ करन कबीले की शाख मुराद से होगा। इससे बरस की बीमारी लाहक थी जो कि ख़त्म हो चुकी है और सिर्फ 1 दरहम के बराबर बाकी है। वो अपनी वालिदा के साथ नहायत ही नेक सलूक करता है। अगर वो अल्लाह पर कसम भी डाल ले तो अल्लाह इसकी कसम पूरी फरमा देगा। लिहाजा अगर तुम इससे अपने लिए इस्तिग़फ़ार करवा सको तो ज़रूर करवाना। इब्न असाकिर की रवायत के मुताबिक हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 10 सालों तक अवैस करनी नामी इस शख्स को तलाश करवाया, यहाँ तक कि हज के मौके पर जब यमन से लोग मक्का आए तो हज़रत उमर ने इन्हें जमा किया
اور ان سے پوچھا کہ تم میں سے جو بھی قبیلہ مراد کا ہو وہ کھڑا ہو جائے۔ لہٰذا قبیلہ مراد کے جو لوگ تھے وہ کھڑے ہو گئے اور باقی بیٹھ گئے۔ اس کے بعد فرمایا کیا تم میں سے کوئی شخص اویس نامی آدمی کو جانتا ہے؟ یہ پوچھتے پوچھتے آپ خود اویس کے پاس آئے اور پوچھا کہ کیا تمہارا نام اویس ہے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ تم مراد قبیلے کی شاخ قرن سے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں۔ حضرت عمر نے پوچھا کہ کیا تم میں برس تھا؟ وہ اچھا ہو گیا مگر درم برابر باقی ہے؟ انہوں نے کہا جی ہاں۔ حضرت عمر نے کہا کہ کیا تمہاری ماں ہے؟ انہوں نے کہا جی ہاں۔ لہٰذا عمر نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا تھا کہ آپ فرماتے تھے کہ تمہارے پاس اویس بن عامر یمن والوں کی کمک پوچھ کے ساتھ آئے گا، قبیلہ مراد سے ہے جو قرن کی شاخ ہے۔ اس کو برس تھا، وہ اچھا ہو گیا مگر درم باقی ہے، اس کی ایک ماں ہے۔ اس کا حال یہ ہے کہ اگر اللہ کے بھروسے پر قسم کھا بیٹھے تو اللہ اس کو سچا کرے، پھر اگر تجھ سے ہو سکے تو اس سے اپنے لیے دعا کروانا۔ تو اب آپ میرے لیے دعا کیجئے۔ لہٰذا حضرت اویس نے حضرت عمر ابن خطاب کے لیے بخشش کی دعا فرمائی۔ آپ نے کہا کہ تم کہاں جانا چاہتے ہو؟ حضرت اویس کرنی نے کہا میں کوفہ جانا چاہتا ہوں۔ حضرت عمر نے کہا کہ میں آپ کو کوفہ کے حاکم کے نام ایک خط لکھ دوں۔ حضرت اویس نے فرمایا کہ مجھے غریبوں اور خاکساروں میں رہنا اچھا لگتا ہے۔ حضرت اویس کرنی نہایت ہی زاہد اور متقی شخص تھے۔ آپ کے متعلق روایتوں میں آتا ہے کہ آپ کے پاس ایک چادر تھی جو زمین پر بیٹھتے وقت زمین پر لگتی تھی۔ اس پر وہ کہا کرتے کہ یا اللہ، میں ہر ذی روح کے بھوکے اور ننگے ہونے پر تجھ سے معذرت چاہتا ہوں۔ میرے پاس صرف میرے پیٹھ پر موجود کپڑا اور میرے پیٹ میں موجود خوراک ہی ہے۔ کسی دن شام ہوتی تو اویس کرنی فرماتے آج کی رات رکوع کی رات ہے، لہٰذا صبح تک رکوع کرتے، اور کبھی شام کے وقت کہتے آج کی رات سجدے کی رات ہے تو صبح تک سجدے میں پڑے رہتے۔ بعض اوقات شام کے وقت اپنے گھر میں موجود اضافی کھانا پینا لباس سب کچھ صدقہ کر دیتے اور پھر کہتے تھے اے اللہ، اگر کوئی بھوک سے مر گیا تو میرا معاوضہ مت کرنا، اور اگر کوئی ننگا پوت ہو گیا تو مجھ سے حساب نہ لینا۔ دراصل آپ کی نابینا والدہ کی دیکھ بھال اور خدمت کی وجہ سے اویس کرنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں مدینہ نہ پہنچ سکے، لیکن غیبی طور سے اللہ نے نبی کو ان کی خبر پہنچائی۔ جب امیر المؤمنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ منتخب ہوئے تو اویس کرنی کوفہ منتقل ہو گئے تھے، اور آپ نے امام علی کے ہاتھوں پر بیعت کر کے آل محمد کے خاطر جانثاری کا عہد کیا، اور اہل بیت رسول کی محبت میں آپ نے جنگ صفین میں حضرت علی کا ساتھ دیا، آپ کے حمایت میں میدان جنگ میں اترے۔ سن 37 ہجری میں جنگ صفین میں آپ کی شہادت ہوئی۔ خود امام علی فرمایا کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اویس کی موت خدا کی دین کے راستے میں شہادت پر ہوگی، اور بہت سے لوگ بروز قیامت اس کی شفاعت پائیں گے اور آتش جہنم سے نجات حاصل کریں گے۔ صوفیوں کے نزدیک حضرت اویس کرنی کا ایک خاص مقام و منزلت ہے۔ آپ کی شخصیت اور کردار صوفیوں کے سلوک اور تصوف کے عین مطابق ہے۔
اہل صوفیہ میں اویسیہ نامی ایک گروہ بھی موجود ہے جو حضرت اویس کرنی کو اپنا روحانی امام تسلیم کرتے ہیں۔